आपको कहीं से कोई डिक्टेशन या कोई पैगाम रसानी, ये सियासत में ज़ाहिर चलती रहती हैं। वो दूसरी तरफ का भी राय का हमें एहतराम करना चाहिए। ज़ाहिर फौज एक जिम्मेदार इदारा है, तो उनकी ज़ाहिर मुमकिन है उनके अपने इदारे से कोई रिजर्वेशन हो, लेकिन इस वक्त जो मैं आपको बताऊंगा, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से शेयर कर देता हूँ, आर्मी चीफ और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के दरमियान ना ही कोई पैगाम रसा है और ना ही उन्हें पैगाम रसा की जरूरत है। उन दोनों के दरमियान इतना एतमाद मौजूद है, और मियां साहब उन्हें आज से नहीं जानते। मैं आसिम मुनीरवाज जीओसी जीबी, तब से मियां साहब उन्हें जानते हैं। मियां साहब के वजीर आजम होते हुए उन्होंने वहां पर काम किया, तो मियां साहब उनके दरमियान एतमाद का कोई फुकदान नहीं है और बहुत मजबूत जो है वो ट्रस्ट लेवल है। और मियां साहब और मेरी मालूमात के मुताबिक वो कोई भी इस तरह का आसास मामला होता है आपस में शेयर कर लेते हैं। तो इसलिए ये कयास आराइयां हैं, इंशाअल्लाह ताला सारी कयास आराइयां और ये जो भी राय चल रही है ये 21 तारीख को दम तोड़ जाएगी। दम तोड़ जाएंगे, बिल्कुल ठीक है सर, क्योंकि आप कानूनदान भी हैं, कानून को बड़ी नजदीक से देखते हैं। तो जरा अदालतों के बारे में बता दें कि अगर मियां साहब वापस जाते हैं तो क्या होगा? क्या मियां साहब जेल जाएंगे, अदालतों से रिलीफ मिलेगा, क्या होने वाला है? क्योंकि इस पे अभी तक कुछ मीडिया पे सामने नहीं आया। देखिए, दो बातें जो प्लान ऑफ एक्शन बतौर कानूनदान अगर आप मुझसे पूछें, यही होना चाहिए कि आप प्रोटेक्टिव बेल लें। ठीक, वो प्रोटेक्टिव बेल आपको लाहौर हाई कोर्ट से भी मिल सकती है, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट एक यानी मुबहम सी राय है, मुख्तलिफ वकला की मुख्तलिफ राय है कि उसमें कह सकती है कि हमारी जुरिसडिक्शन नहीं है ये, तो आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएं। तो लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट प्रोटेक्टिव बेल बिल्कुल दे सकती है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने माजी में प्रोटेक्टिव बेल्स दी हैं, मुस्लिम लीग नून की भी कई रहनुमाओं को दी है, पीटीआई के रहनुमाओं को दी है, और सुप्रीम कोर्ट ने तो इवन के एक्स्ट्रा जो है वो जुडिशियल पावर का इस्तेमाल करते हैं। राव अनवर की बेल आपके सामने है, वो इवन कोर्ट में पेश भी नहीं हुआ था, हालांकि प्री अरेस्ट बेल के हवाले से या प्रोटेक्टिव बेल के हवाले से कहा जाता है कि आप मतलब कोर्ट में पेश होंगे। तो इसलिए मियां साहब की एक तो बेल वाला मामला, मियां साहब प्रोटेक्टिव बेल मेरी मालूमात के मुताबिक मिल जानी चाहिए, और उसके बाद मियां साहब जो है इस्लामाबाद से फिर लाहौर जाएंगे और जलसे से खिताब करेंगे। उसके बाद प्री अरेस्ट बेल के हवाले से और अपनी सतलजम करार दिलाने के हवाले से जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट आएंगे। तो उसमें दो बातें वाज़ेह हैं। मियां साहब को एवन फील्ड का अगर आप केस की बात करें तो उसमें मियां साहब को जो है अतर मिनल्ला ने बेल दी थी, और जो इस एहतसाब था जो जज बशीर अहमद है उसके फैसले को सस्पेंड किया था। तो वो फैसला इतने स्ट्रॉन्ग वो बेल के अंदर उन्होंने जो रीजंस लिखी कि जितने भी कानूनदान है वो समझते हैं कि जिस दिन उस केस की हियरिंग हुई मियां साहब उसमें बाजिद बरी हो जाएंगे, और मरीम नवाज साहब उस केस में बरी हो भी चुकी है। और इस तरीके से अगर दूसरे केस की बात करें अजीजिया वाले की, अल अजीजिया में अरशद मलिक मरहूम ने जो फैसला लिखा, उस फैसले के जो है मेरिट्स पे ऑलरेडी बात हो चुकी है अदालतों में, और वो फैसला मुतनाज़ा एक फैसला है। तो उसमें वाज़ेह जो वकला की एक मेजोरिटी की राय यही है कि वो फैसला जो है कोर्ट जो है वो कलदम करार देकर उस केस को रिमांड कर सकती है, और जरा दोबारा साहब अदालत में आ जाएगा। जीरो से ट्रायल शुरू करने वाली बात है, और नैब जो है उस वक्त एक प्रेशर में था। फैज हमीद पूरे नैब के ऊपर अपना होल्ड रखता था, और उसने मेरिट की धज्जियां रखी थी पाकिस्तान के अंदर, हमने देखा। तो ज़ाहिर है जो फैज हमीद जैसे लोग नहीं होंगे और एक दयानतदार किस्म के अफसरान नैब में बैठे हुए होंगे, तो ऑटोमेटिकली एंड मुमकिन है नैब ट्रायल स्टेज पे कह दे कि हम इस रेफरेंस को फॉलो नहीं करना चाहते। तो इसलिए मियां साहब की कानूनी हवाले से देखें जी, पैदा करने को आए तो आपने देखा कि नैब में आपने 88 दिन भी लोगों को रिमांड पर रखा। ना करना हो तो फिर तो आप जो है यहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट जो है 9 मई वाले दिन रिमांड पर होता है मुल्जिम को, कहते हैं जी क्लॉक पीछे चला जाएगा। तो मेरिट पे अगर देखा जाए तो मियां साहब की जो सजाएं हैं ना वो लंबा अरसा सस्टेन कर सकती हैं, और ना ही उनके अंदर कोई दमखम है, और मियां साहब आइंदा इलेक्शन भी लड़ सकते हैं, और अदालतों में उन्हें कोई परेशानी होनी नहीं चाहिए जो नजर आ रहा है। जो नजर आ रहा है लंदन की फजाओं में आज ये बात गूंज रही है कि मियां साहब ने आज अलविदाई मुलाकातें की हैं और जुम्मे की आखिरी नमाज अपने दफ्तर में पढ़ी है। तो इसका मतलब है कि मियां साहब अब मतलब ये फाइनल है कि आज के बाद मियां साहब ऑफिस में शायद आए, लेकिन मुलाकातें उनकी फाइनल हो गई। जी, आप माशाल्लाह खुद पहली सफ में मियां साहब के साथ मौजूद थे, मेरे साथ ही आप खड़े हुए थे, हमने इकट्ठी नमाज पढ़ी। बिल्कुल मियां साहब बिल्कुल मफरूजे हैं कि मियां साहब की किसको शायद डिले कर दें, या नून लीग का कोई मुजामती ग्रुप कह रहा है कि जी आप इसको आगे ले जाएं, या कॉन्स्पिरेसीज की जी किसी रहनुमा की गाड़ी को रोका गया तो आवाजें कसी गई, उसका पर्पज था वो सारा कंकॉक्टेड, ये सब बातें मफरूजे हैं और सिर्फ जो है तफरका डालने की कोशिश है। अदरवाइज मुस्लिम लीग नून पूरा अपना एक ग्रैंड प्लान बना चुकी है और बड़े कैनवस में चीजों को देख रही है। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, ये जरूर हो सकता है कि वो कतर से पाकिस्तान जाएं, या वो दुबई से जाएं, या सऊदीया से उनकी फ्लाइट हो, टेक्निकलिटीज डिस्कस हो रही हैं,
کہ آئدہ اس نے اسلام آباد اترنا ہے یا لاہور اترنا چاہیے، لیکن یہ بات بالکل لوہے پہ ایک لکیر ہے کہ میاں صاحب نے 21 اکتوبر کو پاکستان لینڈ کرنا ہے کہ سر سنا جانے سے پہلے کچھ دوست ممالک میں بھی جانے کا ارادہ رکھتا ہے، جیسے کچھ یو ای ہے، قطر ہے، سعودی عرب ہے، ایون چائنا کی بات ہو رہی ہے کہ شاید چائنا بھی تشریف لے کے جائے، کوئی ایسی بھی میرے پاس معلومات چائنا کی تو نہیں ہے، جی البتہ سعودی عرب کے حوالے سے میرے علم میں ہے کہ میاں صاحب جو ہے وہ جدہ جائیں گے، جی اور وہاں ان کی اپنی کوئی پرائیویٹ میٹنگز بھی ہیں، اور میاں صاحب کو ویسے سعودی عرب سے بڑا لگاؤ ہے، جی میاں صاحب کا جو ظاہر پاکستان کا ایک دوست ملک بھی ہے، لیکن اس ہٹ کر بھی میاں صاحب کا کہا جائے کہ دنیا میں کہیں بھی پاکستان کے علاوہ دل لگتا ہے تو سعودی عرب میں لگتا ہے، ٹھیک میاں صاحب 4-5 دن سعودی عرب کا قیام ضرور کریں گے، اس کے بعد میاں صاحب نے دبئی آنا ہے، اور میری معلومات کے مطابق دبئی سے میاں صاحب نے جو ہے وہ پھر پاکستان آنا ہے۔ قطر کی بات مہم چل رہی ہے، ابھی تک شیڈول کا حصہ نہیں ہے جو میری معلومات ہے، باقی تو ظاہر ہے اس ملک میں آپ کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، آخری 2 سوال ہے میرے سر، بڑا اہم سوال ہے اس وقت پاکستان میں انتخابی مہم کے حوالے سے بیانیاں اور بیانیاں، یہ بیانیاں کیا ہوتا ہے اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ میاں صاحب مینار پاکستان کی جو تقریر ہے اس میں اپنا بیانیہ کیا بتانے جا رہے ہیں، قوم سے کیا کہنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں ایک تو بیانیہ تو ظاہر ہے وہی نیریٹو ہے جی یا وہ لائنز ہیں جن میں میاں صاحب نے آئندہ الیکشن لڑنا ہے یا آئندہ انتخابی مہم کا آغاز کرنا ہے، تو میاں صاحب کا ظاہر ہے مینار پاکستان کا جو تقریر ہے بڑی اہم ہوگی، اور میاں صاحب کا جو بیانیہ ہے جو میری معلومات کے مطابق میاں صاحب نہ ہی کہیں سے ڈکٹیشن لیتے ہیں، نہ ہی میاں نواز شریف کا جو مزاج ہے وہ کسی ڈکٹیشن لے سکتا، اس نے جب سیاست کے اندر آئے ہوئے اس کو 15 سال ہوئے تھے اور اس کی حکومت کو برطرف کر دیا گیا 2/3 میجورٹی، تب اس نے جو ہے جنرل عزیز اور محمود کو کہا تھا کہ ریزگنیشن کا کہا تھا، انہوں نے کہا اور مائی ڈیڈ باڈی، گلاک پسٹل اور بندوق کی نالیاں جو سامنے کھڑی ہوئی تھی ان کے کمانڈوز، تو میاں صاحب باقی جو بات کریں میاں صاحب کا بیانیہ کیا ہوگا، میاں صاحب کا بیانیہ وہی ہوگا جو پاکستان کی عوام سے سننا چاہتی ہے، پاکستان کی عوام ریلیف چاہتی ہے، اور میاں نواز شریف کا بیانیہ ریلیف اور معیشت کو کھڑا کرنے کا مبنی ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے، خان صاحب کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ وہ تو تاریخ ہی ہو گئے ہیں، آنے والے دنوں میں کچھ دیکھ رہے ہیں عمران خان صاحب کو 2-4 مہینے تک باہر آتے ہوئے؟ عمران خان صاحب کا کوئی دشمن نہیں ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ میں نہ سیاسی جماعتوں میں، عمران خان صاحب اپنے دشمن خود ہیں، عمران خان صاحب نے سارے راستے خود بند کیے، اور عمران خان صاحب خود اس سٹیج پر لے گئے ہیں اپنے آپ کو اور اپنی جماعت کو کہ انہوں نے کسی بھی ادارے کے لیے کوئی رستہ چھوڑا نہیں ہے، تو خان صاحب کا مستقبل تاریک ہے، اور خان صاحب کو مزید سزائیں ہوں گی، میاں صاحب وزیر اعظم بنتے ہیں، میاں نواز شریف صاحب کے اوپر میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے بڑا ظرف دیا ہے، انہوں نے بڑے بڑے اپنے مخالفین کو معاف کیا، کوئی میاں نواز شریف صاحب کوئی رستہ ان کے لیے بھی نکلوا دیں تو کوئی بڑی بات نہیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ واضح ہے، ان کے پاس وہ ثبوت ہیں جو تک انہوں نے اب تک شیئر نہیں کیے، وہ نہیں چاہتے کہ ایک ہم اپنی پاکستان کے انٹرنل معاملے کو اتنا ہائی لائٹ دیں، اگر وہ ثبوت اسٹیبلشمنٹ منظر عام پر لے آئے تو آپ یہ عثمان ڈار، آپ یہ اسد عمر اور اس طرح کے شاہ محمود قریشی دیگر رہنما جو ہیں ان کے آپ انکشافات بھول جائیں گے، یعنی اسٹیبلشمنٹ نے بہت بڑے ظرف کا مظاہرہ کیا اور حوصلے کا ثبوت دیا، تو عمران خان نے بیسیکلی پاکستان کے اندر فوجی بغاوت کی بنیاد رکھی اور اس منصوبے کو ایگزیکیوٹ کرنے کی کوشش کی، تو بغاوت کے 2 ہی ریزلٹس ہوتے ہیں، یا دوسری طرف دھڑن تختہ ہوتا ہے یا ادھر پھر آپ کا دھڑن تختہ ہوتا ہے، تو عمران خان صاحب دھڑن تختے کے ٹریک کے اوپر چڑھ چکے ہیں، اور اس کے اندر بغاوت کی جو ناکامی کے پھر نتائج ہوتے ہیں خان صاحب اس کو فیس کریں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، آخری سوال سر، انتخابات ہو رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں آپ کو رکاوٹ ہے انتخابات کے ہونے میں؟ یہ جنوری کا اعلان ہوا ہے۔ دیکھیں انتخابات کے حوالے سے میرے تو کئی کالمز آپ نے اگر پڑھے ہوں لاسٹ 4-5، جی میں تو الیکشن کمیشن کے اعلان سے قبل کہہ رہا ہوں کہ 28 جنوری سے لے کر 14 فروری تک انتخابات کی کوئی ڈیٹ کا اعلان ہو جائے گا، اور اس میں 10-15-20 دن کا اب مجھے شک ہے کہ کوئی اوپر نیچے ہو سکتی ہے، اور اس کے اندر جو ہے الیکشن کمیشن نے اس لیے ابھی ایگزیکٹ ڈیٹ نہیں دی۔ پاکستان میں میاں نواز شریف صاحب کی واپسی، میاں صاحب کا وہاں پہنچنا، عدالتوں کے اندر میاں صاحب کا ریلیف اور دیگر معاملات سے الیکشن کمیشن کی حتمی تاریخ جو ہے وہ جڑی ہوئی ہے، اور میاں نواز شریف نے ظاہر نون لیگ کی الیکشن کمپین کو لیڈ کرنا ہے، اور یہ ٹیکنیکلی بھی اسپیکنگ پی ٹی آئی نے اپنے راستے خود بند کیے، نون لیگ ایک میجر اسٹیک ہولڈر ہے پنجاب میں، ان کی سب سے بڑی اسٹیک ہولڈر ہے، تو ممکن نہیں ہے کہ ان کا جو اوپننگ بیٹسمین ہے وہ عدالتوں میں چکر کاٹ رہا ہو اور آپ جو الیکشن اناؤنس کر دیں، تو ظاہر ہے میاں صاحب کے عدالتوں میں فیصلے ہو جائیں اور میاں صاحب کی دونوں کیسز میں سزائیں قلعدم ہو جائیں، تو اس کے بعد الیکشن کا رزلٹ بھی آ جائے گا اور الیکشن ڈیلے نہیں ہوں گے، الیکشن اپنے یعنی وہ وقت کی بات میں کر رہا ہوں جو وقت طے ہے آئین کے اندر، یعنی حلقہ بندیوں کے بعد جو 3 مہینے یا 90 دن اس میں الیکشن ہوں گے، اور اس میں کوئی تاخیر مجھے نظر نہیں آ رہی، کوئی تاخیر نظر نہیں